किसी ने सवाल किया, मोहब्बत को पाने के लिए क्या करूं? तो सुनो, अल्लाह ने हर चीज का वक्त तय किया हुआ है और अल्लाह पसंदीदा चीजों से ही आजमाता है। तवक्कुल रखो, चाहे चीजें कितनी ही अपोजिट हो जाएं। अपने अल्लाह पे अपना तवक्कुल स्ट्रॉन्ग रखो। अल्लाह को राजी करे, दुआएं करनी कभी नहीं छोड़नी, चाहे चीजें कितनी ही नामुमकिन क्यों न लगे। और आपने मुझसे वजीफे का पूछा था, तो वजीफे के बारे में तो मुझे कोई नॉलेज नहीं, लेकिन हाँ, अपनी जिंदगी में कुछ चीजों को शामिल कर लें, इंशाल्लाह आसानी होगी। जैसा कि 5 वक्त की नमाज पढ़ें, तहज्जुद को अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लें, सूरह यूसुफ की तिलावत रोज करें, अल्लाह रास्ते निकाल देता है। बेशक हर नमाज के बाद दुरूद इब्राहिमी पढ़ें और अपने नसीब की बेहतरी मांगे। अल्लाह कबूल करने वाला है, वो बेशक जवाब देगा। आप इन सबको जिंदगी का हिस्सा बना लें, आपको बहुत सुकून और सब्र महसूस होगा इंशाल्लाह। और सुने, कुछ दुआएं तुम्हें बार बार अल्लाह से मांगनी पड़ती हैं और कुछ दुआएं अल्लाह फौरन कबूल कर लेता है, क्योंकि वो दुआएं अल्लाह की पसंदीदा होती हैं। इसलिए अल्लाह उन दुआओं को तुमसे वक्ती तौर पर दूर कर देता है, क्योंकि वो दुआएं ही तुम्हारा मुकद्दर होती हैं, लेकिन तुम्हारे दिल से उन्हें कभी भी निकलने नहीं देता, ताकि तुम अल्लाह से मांगना ना छोड़ो। और उन दुआओं के लिए तुम्हारा सजदा करना अल्लाह को बहुत प्यारा लगता है। बस उनकी कबूलियत का जो वक्त होता है वो तुम्हारे सोचे हुए वक्त से थोड़ा ज्यादा होता है। इसीलिए अल्लाह पर भरोसा रखो और अल्लाह कारसाज काफी है। जब अल्लाह ने आसानी करनी होती है तो अमूमन चीजें मुश्किल तरीन हो जाती हैं। इससे पहले कितना सुकून है इस बात में कि हम सब की तकदीर अल्लाह के हाथ में है। ना हमसे कोई कुछ ले सकता है, ना हमें दे सकता है, अगर अल्लाह ना चाहे। जब वो कुछ बेहतर लेता है तो इसलिए ताकि बेहतरीन से नवाज सके। तो सब्र करो क्योंकि अल्लाह की ऐसी मदद आएगी कि तुम खुद हैरान रह जाओगे। तुम देखना कि जिस चीज को तुम रुकावट समझ रहे हो, अल्लाह उसी को तुम्हारे लिए वसीला बना देगा। जो तुम्हें आज तकलीफ लग रही है वो दरअसल अल्लाह तुम्हें बचा रहा है, पर तुम समझते नहीं। बेशक अल्लाह अपने प्यारों को ही आजमाता है। दुआ, तवक्कुल और सब्र, फिर हर शय तेरा मुकद्दर। अल्लाह ने हर किसी की तकदीर बेहतरीन लिखी है। देखी है कभी अल्लाह की बनाई हुई कोई चीज नामुकम्मिल? देखा है कुछ ऐसा जो अल्लाह ने बनाया और उसमें बेहतरी आ सकती हो? चांद, सूरज, आसमान, जमीन और इसकी बनाई हर एक चीज देखी है तुमने? बेशक वो सही कहता है, मैंने हर चीज को मुकम्मिल और बेहतरीन शक्ल में बनाया है। तो तुमने कैसे सोच लिया कि अल्लाह ने तुम्हारे लिए जो सोच रखा है वो बेहतरीन नहीं? अल्लाह ने हर चीज मुकम्मिल बनाई है, तो तुम्हारी कहानी कैसे नामुकम्मिल छोड़ सकता है? मेरा अल्लाह कुछ नामुकम्मिल नहीं छोड़ता। वाहिद वही तो है जो अपने वादे पूरे करता है। जो दरवाजा अल्लाह ने बंद कर दिया उस पर राजी हो जाओ, तो अल्लाह वो दरवाजा खोलेगा जहां तुम्हारे लिए मौजज़े हैं। नसीब के आगे तुम्हारा बेबस होना इसलिए नहीं कि तुम मायूस हो जाओ, बल्कि इसलिए है कि तुम अल्लाह को पुकारो, उससे मांगो, क्योंकि अल्लाह का एक गुण हर नसीब पर भारी है। दुआएं हर चीज का रुख मोड़ सकती हैं। ये मत सोचो कि तुम जिस चीज के लिए दुआ कर रहे हो वो मुमकिन नहीं, क्योंकि अल्लाह के लिए तो हर चीज मुमकिन है। वो चाहे तो कुछ भी किसी भी तरह नवाज दे। वो रात को दिन में बदलने वाला, अंधेरों को उजालों में बदलने वाला, तुम्हारी हर ख्वाहिश पूरी करने पर कादिर है। तो जब जो चाहिए फिर उसे उसी के हवाले कर दो, क्योंकि जो तुम बदल नहीं सकते वो अल्लाह बदल सकता है। तो बस उसी पर तवक्कुल करो। जो चीज अल्लाह से मांग ली है वो लोगों से मत मांगो, ना ही उसके पीछे खुद को हलकान करो। बस सुकून में आ जाओ कि वो अल्लाह तुम्हें देगा। अल्लाह से बात करो, अपने दिल के ख्वाहिशात अल्लाह के हवाले करके बेफिक्र हो जाओ। अल्लाह पर तवक्कुल का यही तकाज़ा है। और जो रास्ते अल्लाह ने तुम्हारे लिए चुने हैं उन पर राजी हो जाओ, क्योंकि अल्लाह की रजा से बेहतर और क्या हो सकता है। अल्लाह तुम्हारी मनपसंद चीज को तुमसे दूर करके तुम्हें अपने तक लाता है, और आजमाइश तो मनपसंद चीज से ही शुरू होती है। जब कभी गिरते गिरते संभल जाओ तो समझ लेना कि अल्लाह ने तुम्हारी दुआओं के जरिए तुम्हें थाम लिया है।
یہ وہ دعائیں ہیں جو تم نے ایک وقت پر اللہ سے بہت کی اور پھر ناممکن سمجھ کر کرنا چھوڑ دی۔ وہ انہی مانگی ہوئی دعاؤں کے ذریعے تمہیں آنے والے مشکل وقت سے بچا لیتا ہے۔ تمہیں جو لگتا ہے کہ وہ دعائیں رد ہو گئی، نہیں، اللہ دعائیں رد کرتا ہی نہیں۔ تم نہیں جانتے اللہ کس کس صورت میں دعائیں قبول کرتا ہے۔ جو تم سے چھن جائے اسے واپس لے آتی ہیں دعائیں، جیسے لوٹایا یوسف کو اللہ نے اپنے والد کے پاس، اور موسیٰ کو اپنی والدہ کے پاس، ہاجرہ کو ابراہیم کے پاس، اور ایوب کو ان کے بچوں کے پاس۔ ہر تکلیف تباہی بن کر نہیں آتی، کیونکہ تمہارا بھی وہی خدا ہے جو نوح کا تھا۔ جب نوح نے شکست نہ پانے کے لیے اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھائے تو اللہ نے طوفان بھیج کر ان کی مدد کی۔ اسی طرح جب تم اللہ سے کچھ مانگتے ہو تو وہ تم تک مدد ایسے وسیلوں کے ذریعے پہنچاتا ہے جس کا تم سوچ بھی نہیں سکتے۔ تم اللہ کی مصلحت سمجھتے نہیں، تمہاری آزمائشوں کے پیچھے چھپے اللہ کے بہترین راز تم جانتے نہیں۔ اور اگر اللہ تمہیں کہتا کہ تم خود اپنا مقدر لکھو، تب بھی تم اسے اللہ جیسا بہترین نہ لکھ پاتے۔ تو پھر توکل، صبر اور دعا سے کام لو، کیونکہ اگر اللہ نے تمہیں کنارے پر لا کھڑا کر دیا ہے تو وہ تمہیں تھام لے گا یا اڑنا سکھا دے گا۔ اور دعائیں کرنا چھوڑنا مت، تم وہ بھی مانگو جو ناممکن ہے، پھر وہ تمہیں ناممکن وسیلوں سے ہی عطا کرے گا، کیونکہ اللہ کے لیے تو کچھ ناممکن نہیں۔ اللہ کی مدد مختلف وسیلوں سے تم تک آتی ہے، کبھی آزمائش بن کر تو کبھی سکون بن کر۔ تم جانتے نہیں کہ جب نوح علیہ السلام نے اللہ سے مدد مانگی تھی جنگ میں شکست نہ پانے کی خاطر، تو اللہ نے طوفان بھیج کر ان کی مدد کی تھی۔ تمہاری آزمائش بھی ایک طوفان ہی تو ہے، جو اور کچھ نہیں بلکہ اللہ کی مدد ہے۔ وہ تمہیں کسی ایسی شکست سے بچا رہا ہے جس کا تمہیں کچھ علم نہیں۔ یقین مانو اس آزمائش، اس طوفان کے بعد تمہاری جیت ہے، لیکن صرف اس صورت میں کہ تم صبر اور توکل سے کام لو۔ تمہاری اس آزمائش کے بعد تمہاری ہر خواہش کا پورا ہونا ہے، اور تم وہ نہیں جانتے جو اللہ جانتا ہے۔ تہجد کا ایک سجدہ بند دروازے کھول دیتا ہے، اور پھر جو ناممکن ہے وہ ممکن ہو جاتا ہے۔ تم سوچتے ہو کہ کیوں مانگوں اللہ سے، یہ تو ناممکن ہے، لیکن سچ تو یہ ہے جو ناممکن ہے تمہارے لیے وہ تو ممکن ہے اللہ کے لیے۔ اللہ کے لیے تو بس ایک کن کی بات ہے، وہ کن کہے گا اور بند دروازے کھل جائیں گے۔ اور اس کے کن تک پہنچنے کا دروازہ تہجد کا سجدہ نہیں تو اور کیا ہوگا۔ تہجد اللہ کی سب سے لاڈلی عبادت ہے۔ تہجد کے وقت اللہ کے پاس آنے والے شخص کو اللہ کیسے نہ بول سکتا ہے۔ تمہارا نمازوں میں رونا بے وجہ تو نہیں، ذرا سی دیر ہونے کا مطلب اللہ کی نہ تو نہیں۔ تقدیریں اللہ بہترین لکھتا ہے، تمہاری کہانی ابھی اللہ نے مکمل کی تو نہیں۔ تمہارے آنسو اللہ دیکھ رہا ہے، تمہارے صبر سے اللہ بے خبر تو نہیں۔ جان جاؤ کہ اللہ کی مدد آنے والی ہے۔ تمہاری آزمائش یقیناً ہمیشہ کے لیے تو نہیں، بس کچھ دیر کی بات ہے، اللہ تو ہمیشہ ساتھ ہے۔ تم سوچتے ہو یہ تو ہو ہی نہیں سکتا، لیکن اللہ کے لیے تو بس ایک کن کی بات ہے۔ بس سب ٹھیک ہونے سے پہلے مخالف کچھ حالات ہیں۔ اللہ تو بس ایک پکار دور ہے تم سے۔ مان لو تمہاری آزمائش کی یہ آخری رات ہے۔ ناممکن کچھ بھی نہیں، تہجد میں کچھ تو بات ہے۔ تہجد کے آنسو شفا بن جاتے ہیں۔ اللہ کے لیے ناممکن کون سی بات ہے؟ اللہ کہتا ہے میں تمہارا گمان ہوں، بس ساری یقین کی بات ہے۔ اللہ کے لیے تو بس ایک کن کی بات ہے، بس کچھ دیر کی بات ہے، اللہ تو ہمیشہ ساتھ ہے۔ اگر ٹوٹ گئے ہو تو شدت سے بکھرنا سیکھو، خاک ہو جاؤ تو پھر ہوا سے اڑنا سیکھو۔ اب اگر دیکھ ہی بیٹھے ہو تم خواب اونچے تو پھر اپنی قسمت سے بھی لڑنا سیکھو۔ بلند آوازیں تو ہر کوئی سن ہی لیتا ہے، کمال چاہتے ہو تو آنکھوں کو پڑھنا سیکھو۔ تم جو بھٹکو تو بھٹکتے ہی چلی جاتی ہو، کبھی جو بھٹکو تو بھٹک کر سنبھلنا سیکھو۔ تم جو کہتے ہو نہیں باقی کوئی روشنی کی کرن، تو یوں کرو کہ دھندلی شام میں چلنا سیکھو۔ مشکل آتی ہے تو اس سے نکلنے کا وسیلہ بھی بنا دیتا ہے، توڑتا ہے ہمیں تو خود سے جوڑ بھی دیتا ہے۔
हमारा रब हमें दुनिया की मोहब्बत में मुब्तला करके रिश्तों की हकीकत से वाकिफ करवा देता है, ताकि हम जान जाएं कि वो वाहिद सहारा सिर्फ अल्लाह का है, वो जो भटकों को राह दिखला दे, वो जो अंधेरों में उजालों का समा पैदा कर दे, वो जो गम की दीवारों को तोड़कर खुशी को हमारी जिंदगी में दाखिल कर दे। वही तो है पहला और आखिरी, अबदी और अजली वाहिद सहारा, जो हमें हमसे ज्यादा जानता है। बेशक